खैर मकदम स्वागतम एंड वेलकम टू द ऑफिशियल यूट्यूब चैनल ऑनलाइन दर्शका। प्यारे साथियों, जैसे कि हम सबको पता है कि यूजीसी यानी यूनिवर्सिटी ग्रांट कमीशन हर साल 2 मरतबा नेट के इम्तहानात कराता है, जो कि जून और दिसंबर के महीना मुतय्यन है। कभी कभी जून से जुलाई या दिसंबर से जनवरी में किसी वजह से आगे बढ़ जाता है, लेकिन कोशिश रहती है कि जून और दिसंबर में ही एग्ज़ाम हो। अमूमन इसी डेट में एग्ज़ाम हो जाता है। इस इम्तहान की जो सबसे अहम पहलू है और एक तरह से कहा यह जाए कि पहला कदम है या हथियार है, वो है सिलेबस और एग्ज़ाम पैटर्न। एग्ज़ाम पैटर्न के मुतालिक हम सबको ये पता ही होगा कि नेट का इम्तहान 300 मार्क्स का होता है। 300 मार्क्स का होता है, जिसमें 2 पेपर होते हैं, पेपर 1 और पेपर 2। पेपर 1 जो कि जनरल होता है, जिसमें 50 सवालात पूछे जाते हैं और हर सवालात के लिए 2 नंबर मुतय्यन हैं, जो कि 100 नंबर के सवालात होते हैं। दूसरा पेपर अपने सब्जेक्ट से होता है। हर कैंडिडेट के अलग अलग सब्जेक्ट होते हैं, उर्दू, संस्कृत, इंग्लिश, हिस्ट्री, ज्योग्राफी वगैरह, जहाँ पर ये सब्जेक्ट से मुतालिक क्वेश्चन होता है। दूसरा पेपर जहाँ पर 100 सवालात होते हैं और हर सवालात के लिए 2 नंबर पहले से तय है, तो यहाँ आपको 200 मार्क्स मिलते हैं, यानी कुल मिला के 300 मार्क्स का इम्तहान होता है। आज हम पेपर 1 की बात नहीं करेंगे, हम अपने ही सब्जेक्ट जो कि उर्दू है इसके सिलेबस पर बात करेंगे, क्योंकि सिलेबस को जानना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि आपको उसी के हिसाब से तैयारी करनी पड़ती है। प्यारे साथियों, मैं आपको यहाँ ये बता देना चाहता हूँ कि अगर आपके पास सिलेबस की हार्ड कॉपी या सॉफ्ट कॉपी आपके पास अगर मौजूद हो, जो कि ऑफिशियल हो, तो ये आपको बहुत मददगार होता है। क्यों? इसलिए कि सीधे सीधे इस सिलेबस में जो उन्वानात या जो मज़ामीन वगैरह जो आपको दिया गया है, यहाँ से सीधे कॉपी पेस्ट करके सवाल पूछ लिया जाता है। देखा ये गया है कि कम से कम 5 और ज़्यादा से ज़्यादा 10 नंबर तक इस सिलेबस से उठा के सीधे आपसे क्वेश्चन पूछ लिया जाता है। तो ये बहुत इम्पोर्टेंट है, क्योंकि आप जब तैयारी करने लगते हैं तो तैयारी के दौरान आप कई बार भटक जाते हैं और जो चीज़ें नहीं पढ़नी होती हैं आप वो भी पढ़ जाते हैं, जो कि आपके लिए बहुत नुकसानदेह है। क्योंकि यूजीसी नेट का सिलेबस अपने आप में बहुत ज़्यादा लेंदी है, बहुत तवील है। ये हम लोगों ने ये एक रिवायत बना ली है कि नेट का एग्ज़ामिनेशन अगर दिसंबर में देना है तो जून का रिजल्ट आने के बाद से हम तैयारी करेंगे। लेकिन हकीकत ये पूछा जाए तो नेट की तैयारी के लिए आपको 2 साल लगता है और 6 महीना उसकी रिवीजन के लिए आपको वक्त दरकार होती है। मैंने ये 2 साल क्यों कहा? इसलिए कि इसमें जो सिलेबस है वो एमए का सिलेबस है। आप ध्यान से देखिएगा तो एमए में जो भी सिलेबस होते हैं पूरे के पूरे वो सारे यहाँ दिया जाता है। तो एमए जब हम 2 साल में करते हैं तो उसी सिलेबस को तो हमको पढ़ने के लिए 2 साल ही ना लगेगा। तो इसीलिए जो एमए में हम कर चुके होते हैं, अगर एमए में अच्छी तैयारी कर रहे हैं तो इसका मतलब यह है कि हम नेट की तैयारी कर रहे हैं। अगर एमए में आपने ठीक से नहीं पढ़ रखा है तो आपको इसको फिर से पढ़ना होगा, जो कि 3 महीना में पॉसिबल ही नहीं है। इसलिए हकीकत तो यह है कि 2 साल पढ़ने में लग जाता है, क्योंकि आपको जनरल पेपर में भी
10 यूनिट पढ़ने हैं और यहाँ आपके सब्जेक्ट में भी 10 यूनिट पढ़ने हैं, तो 20 यूनिट हो जाते हैं और 2 महीना 3 महीना में इससे कुछ होने जाने वाला नहीं है, क्योंकि क्वेश्चन इतना डीप रहता है कि हर साल 5% इसका कट ऑफ जो है कि बढ़ता जा रहा है। आप एनालाइज करके देखिए प्रीवियस ईयर क्वेश्चन का कि हर साल किस तरह से कट ऑफ बढ़ता जा रहा है। तो चलिए हम देखते हैं कि सिलेबस में हमारा क्या क्या है। जिस तरह पेपर वन में सिलेबस को हमारा 10 यूनिट में बांटा गया, ऐसे पेपर 2 को भी 10 यूनिट में बांटा गया है। यहाँ ये फिक्स नहीं है कि 10 यूनिट में जो 100 सवाल है वो 10-10 ही पूछा जाए, ऐसा कोई फिक्स नहीं है। कुछ टॉपिक से कुछ क्वेश्चंस कम भी आ जाते हैं, कुछ टॉपिक से क्वेश्चन ज़्यादा भी आ जाते हैं। वो आपको प्रीवियस ईयर क्वेश्चन को एनालाइज करने के बाद, सॉल्व करने के बाद ही अंदाज़ा लगता है कि किस पोर्शन से ज़्यादा क्वेश्चंस आ रहे हैं और किस पोर्शन से क्वेश्चंस कम आ रहे हैं। तो मैं प्रीवियस ईयर क्वेश्चन को भी इस चैनल पर एनालाइज करूँगा। अगर आपको प्रीवियस ईयर क्वेश्चन की एनालाइज करनी है तो आप चैनल को सब्सक्राइब और अपने दोस्तों में शेयर कर दीजिएगा। चलिए देखते हैं। पहला यूनिट हमें तारीख़ ज़बाने उर्दू के ताल्लुक़ से मुताला करना है, जहाँ पर हिंद आर्याई की मुख्तसर तारीख़ देखनी है। हम जो उर्दू ज़बान की बात करते हैं, जिस उर्दू ज़बान की तैयारी कर रहे हैं हम यूजीसी नेट की, ये उर्दू ज़बान खड़ी बोली से निकली है, जो कि खड़ी बोली की 2 सूरत है, हिंदी और उर्दू। तो ये हिंद आर्याई का ही एक सिलसिला है, तरक्की याफ्ता सूरत है। तो हमें इसकी मुख्तसर तारीख़ देखनी होगी। फिर किस तरह से उर्दू हिंद आर्याई आगे बढ़ते बढ़ते उर्दू तक पहुंची, तो संस्कृत, प्राकृतिक, अपभ्रंश और फिर खड़ी। तो इस तरह से आपको इन मुख्तलिफ मनाजिल को आपको मुताला करना पड़ेगा कि किस तरह उर्दू तय करते करते अपनी मंजिल मकसूद तक पहुंची। चौथे पॉइंट में उर्दू की इब्तिदा के बारे में मुख्तलिफ नज़रियात। उर्दू ज़बान की शुरुआत कहाँ से हुई, किस ज़माने में हुई, किन लोगों का इसमें ज़्यादा हिस्सा रहा, ये सब चीज़ें, इन सब चीज़ों के बारे में जो हमारे माहिर लिसानियात हैं वो लोग क्या नज़रिया पेश कर रहे हैं या कर चुके हैं, उन चीज़ों का यहाँ हमको मुताला करना होगा, जिसमें मोहम्मद हुसैन आज़ाद, महमूद शिरानी, नसीरुद्दीन हाशमी, मसूद हुसैन खान, सैयद सुलेमान नदवी और शौकत सब्ज़ावरी, इन माहिर लिसानियात को हम मुताला करेंगे और देखेंगे कि इनकी क्या नज़रिया है। पांचवा पॉइंट में उर्दू का इब्तिदाई ज़माना। प्यारे साथियों, सारे के सारे जितने भी पॉइंट्स हैं सबकी तारीख़ हमें पढ़नी है। तो उर्दू का इब्तिदाई ज़माना से मुराद है उर्दू की कदीम सूरत, जिसमें फ़ारसी के असरात ज़्यादा मौजूद थे। शुरुआती दौर में फ़ारसी के असरात कदीम उर्दू में बहुत ज़्यादा थे। उनके तराकीबों का इस्तेमाल तराकीब के इस्तेमाल होते थे बहुत ज़्यादा। फ़ारसी के अल्फाज फ़ारसी के आते थे। कुछ कवायद के तरीके भी फ़ारसी के ज़्यादा थे इब्तिदाई ज़माना में। उसकी तारीख़ हमें पढ़ना होगा। छठा नंबर में आपको उर्दू शास्त्र की बुनियादी अनासिर का मुताला करना होगा। आगे देखते हैं 6 नंबर में उर्दू शास्त्र की बुनियादी अनासिर। 7वां, जो कि दक्कनी उर्दू की लिसानी खुसूसियात। प्यारे साथियों, हम सबको पता है कि उर्दू के जितने भी असनाफ है सबकी इब्तिदा कहाँ हुई? सबकी इब्तिदा दक्कन में हुई। तो दक्कन में जो
تخلیقات جو تصانیف جو سامنے آئے ان میں کون سی لسانی خصوصیات تھی، ان چیزوں کو دیکھنا ہوگا۔ اور وہاں کے دکن کے تو بہت سارے تصنیفات اور تخلیقات ہوں گے، لیکن ہم کو چند ہی تخلیقات و تصانیف کو دیکھنا ہوگا، جس میں صبرس ہے، یہ ملا وجہی کی داستان ہے جو کہ نثری صورت میں ہے۔ کتب مشتری ایک مثنوی ہے، ایک داستان ہے جو کہ مثنوی کے حیت میں لکھی گئی ہے، یہ بھی ملا وجہی کی ہے۔ کلی قطب شاہ جو کہ قطب شاہی دور کے اہم بادشاہ رہے، اہم شہنشاہ رہے، وہ خود ایک شاعر تھے، شعر و شاعری سے وہ جڑے ہوئے تھے، اور بھی پہلا دیوان انہی سے آتا ہے۔ تو بہت بہت اہم کلی قطب شاہ ہیں، ان کی تخلیقات، ان کا دیوان، ان کی لسانی خصوصیات، ان کی دیوان میں کیا ہے، ان کے کلام میں لسانی خصوصیات کیا ہے، ان چیزوں کو دیکھنا ہوگا جو کہ تاریخ کے حوالے سے بہت ہی زیادہ اہم ہے۔ اور ولی اورنگ آبادی یا کوئی ولی گجراتی بھی کہتے ہیں، کیونکہ ان کی پیدائش کو لے کر کے کافی اختلافات ہیں، اور کوئی جتنے بھی ڈیٹا ہے اس میں شبہ ہے۔ تو ان کے کلام میں کون سی لسانی خصوصیات پائی جاتی ہیں، کیا ان کی تاریخ ہے، اس کو دیکھنا ہوگا۔ اور ولی اورنگ آبادی کی ہم عصر سراج اورنگ آبادی جو کہ ایک اہم شاعر تھے، ان کے بھی کلام کی خصوصیات جو کہ لسانی خصوصیات ہے، ان چیزوں کو ہمیں تاریخ کے حوالے سے دیکھنا ہوگا۔ 8واں نمبر میں اردو اور اس کی اہم بولیاں۔ اردو کے تحت جتنی بھی بولیاں ہیں اس کی تاریخ ہمیں دیکھنی ہوگی۔ پیارے ساتھیوں، یونٹ 1 میں جو بھی چیز ہم پڑھیں گے تاریخ کے حوالے سے پڑھیں گے۔ اردو کی لسانی انفرادیت، ان کی لسانی کیا الگ خوبی ہے، دوسری زبان سے کون سی خوبی اس کو الگ کر رہی ہے، ان انفرادیت کو ہمیں تاریخ کے حوالے سے پڑھنا ہوگا۔ 10واں میں اردو صوتیات فونیمیات، اس کے علاوہ 11 میں اردو مارفیمیات، 12واں میں اردو نحویات، اور آخری اردو معانیات۔ تو فرسٹ یونٹ میں ان سبھی پوائنٹس پر، ان سبھی عنوانات پر ہمیں تاریخی مطالعہ کرنا ہوگا جو کہ مختصر ہے۔ آئیے دوسرا یونٹ میں اردو کی شعری اصناف۔ ہمیں پتہ ہے کہ ادب 2 اہم حصوں میں بٹا ہوا ہے، ایک ہے نثری، دوسرا ہے شعری۔ تو ہم یہاں کیا دیکھنا ہے یونٹ 2 میں شعری اصناف کو، جس میں ہے قصیدہ، اور قصیدہ میں آپ کو زیادہ کچھ پڑھنے کی ضرورت نہیں ہے، ہمیں پتہ ہے کہ قصیدہ کا فن کیا ہے، اس کا ارتقاء کیا ہے، یعنی کہ ان کی شروعات کہاں سے ہوتی ہے، اس کے بارے میں مختصر تاریخ ہمیں پتہ ہونا چاہیے، اہم جو قصیدہ نگار ہیں ان کے بارے میں۔ اور بہت زیادہ اہم قصیدہ نگار ہے نہیں، کیونکہ قصیدہ کہنا کوئی آسان بات ہے نہیں۔ وہ جو بڑے بڑے شعراء ہوتے تھے انہی کے قلم سے قصیدے لکھے جاتے تھے، ہر کسی کی بس کی بات نہیں تھی، کیونکہ قوافی بہت زیادہ ضرورت ہوتی ہے، قافیے کی کافی ضرورت ہوتی ہے، اور الفاظ کا ذخیرہ جن کے پاس ہوں گے وہی لکھ پائیں گے۔ اور ہمیں پتہ ہے کہ اس دور میں جو استاد شاعر تھے، استاد شاعروں میں مرزا رفیع سودا اور شیخ ابراہیم ذوق ہی تھے جو عظیم شاعر تھے، اسی لیے ان دونوں کو قصیدہ نگاری میں مہارت تھی اور بڑے مشہور قصیدہ نگار تھے۔ تو ان کی مرزا رفیع سودا کی ہوا جب کفر ثابت ہے وہ تمغائے مسلمانی، یہ ایک قصیدہ ہے، اسے ہمیں مطالعہ کرنا ہوگا۔ اور دوسرا ہے تزہیق روزگار، جو کہ ہم لوگ انٹر میں بھی گریجویشن میں بھی دیکھ چکے ہیں۔ شیخ ابراہیم ذوق جو کہ درباری شاعر تھے، بہادر شاہ ظفر کے
ان کے استاد بھی رہیں۔ ان کی قصیدہ ہے زہر نشاط اگر کیجیے اسے تحریر۔ دوسرا قصیدہ ہے میری آنکھ میں اشکوں کے تماشا گوہر۔ یہ دو قصیدے کو ہمیں دیکھنا ہوگا۔ اس کے علاوہ دوسری صنف مثنوی۔ مثنوی کا فن اور ارتقاء مختصر جو تاریخ ہے اس کو دیکھنا ہوگا، اس کا مطالعہ کرنا ہو۔ اردو کے اہم جو مثنوی نگار ہیں یہ بہت زیادہ اہم ہے، کیونکہ مثنوی نگار کی جب ہم بات کرتے ہیں تو بہت ہی قدیم یہ صنف ہے۔ اس پر دکن میں بہت زیادہ کام ہوا اور اردو کی ابتدا، اردو کی ترقی، اردو کے مختلف اصناف کی پیدائش دکن سے ہوتی ہے، تو یہ بہت زیادہ تاریخ کے حوالے سے بھی اہم ہو جاتی ہیں۔ اس لیے اس یونٹ میں جو مثنوی کا صنف ہے اس کو ہمیں ڈھنگ سے مطالعہ کرنا ہوگا، کیونکہ سوالات یہاں سے بہت زیادہ آتے ہیں، ایک تو صنف کے حوالے سے، دوسری تاریخ کے حوالے سے، تو یہ زیادہ امپورٹنٹ ہو جاتا ہے۔ یہاں کیا دیکھنا ہے؟ اہم مثنوی نگاروں کو، جسے نظام بیدری، جو بیدر کے رہنے والے تھے، نظامی بیدری، ان کی مثنوی قدم راؤ جو کہ اردو کی پہلی مثنوی کہی جاتی ہے۔ دوسرا ملا وجھی جو تاریخ کے حوالے سے بھی بہت اہم ہے اور زبان و لسانیات کے حوالے سے بھی بہت اہم ہے۔ ان کی کتب مستری یہ ایک مثنوی ہے، اس کا مطالعہ کرنا ہوگا۔ ابن نشاطی کی مثنوی پھول بند، افضل جھنجھانوی کی بکٹ کہانی جو کہ ایک 12 ماسہ ہے، لیکن اسے لکھا گیا ہے مثنوی کی حیت میں لکھی گئی ہے، لیکن اصل میں یہ ایک 12 ماسہ ہے جس میں سال میں 12 مہینے کا ذکر کیا جاتا ہے کسی عورت کی زبانی۔ میر حسن کی مشہور مثنوی شہر البیان جو کہ ایک داستان ہے، مثنوی کی صورت میں لکھی گئی ہے، مثنوی کی حیت میں لکھی گئی ہے۔ دراصنکر نسیم کی گلزار نسیم جو کہ ہم گریجویشن میں بھی پڑھ چکے ہیں۔ اگلا صنف مرثیہ۔ اس صنف سے بھی بہت اہم سوالات آتے ہیں اور بار بار سوال آتے ہیں، جس میں اس کا فن اور ارتقاء دیکھنا ہے۔ اس کے علاوہ اہم جو مرثیہ نگار ہیں ان کو دیکھنا ہے، لیکن اہم مرثیہ نگار میں 2 ہی نام آتے ہیں، مرزا سلامت علی دبیر اور مرزا ببر علی انیس۔ ان کی مشہور و معروف مرثیہ نمک خانہ تکلم ہے فصاحت میری، رنگ اڑتے ہیں سن سن کے بلاغت میری۔ اس مرثیہ کو ہمیں دیکھنا ہوگا۔ اور دبیر کی زیغم ڈکارتا ہوا نکلا کچھار سے، یہ ایک مرثیہ ہے، اس کا ہمیں مطالعہ کرنا ہوگا۔ اس کے علاوہ یہ دونوں جو مرثیہ ہے یہ کربلا کے واقعہ سے متعلق ہے، لیکن ہمیں پتہ ہے کہ مرثیہ 2 طرح کے ہوتے ہیں، ایک کربلا کے واقعہ سے متعلق اور ایک شخصی مرثیہ۔ تو مرزا غالب بھی اہم مرثیہ نگار گزرے جو کہ شخصی مرثیے میں بہت نامور ہیں۔ ان کی مرثیہ ہے مرثیہ عارف، اور اس کے علاوہ جمیل مظہری کی جنبش سے میرے خامائے افسوں تراز کی، یہ ایک مرثیہ ہے، اس کا مطالعہ ہمیں کرنا ہوگا۔ آگے دیکھتے ہیں۔ یہ 2 یونٹ ہمارا ختم ہو گیا اور یہاں سے شروع ہوتا ہے تیسرا یونٹ۔ جو تیسرا یونٹ ہے یہ پورے کے پورے غزل سے متعلق ہے۔ غزل کا فن اور ارتقاء تو ہمیں دیکھنا ہی ہے، کیونکہ صنف کے حوالے سے جب بھی بات ہوگی تو ہم ان کا فن اور ارتقاء ضرور پڑھیں گے۔ دوسرے نمبر میں اردو کے اہم غزل گو شعراء اور ان کی شاعری، جہاں ہمیں ولی اورنگ آبادی کی کلیات ولی کا مطالعہ کرنا ہے، میر کی انتخاب میر میں شامل غزلوں کا مطالعہ کرنا ہے، دیوان غالب کے غزلوں کا مطالعہ کرنا ہے، دیوان مومن کے غزلوں کا مطالعہ کرنا ہے، شاد عظیم آبادی کی کلیات شاد کے غزلوں کا مطالعہ کرنا ہے، حسرت موہانی کی کلیات حسرت سے غزلوں کا مطالعہ کرنا ہے،
فانی بدایونی کی کلام فانی میں شامل غزلوں کا مطالعہ کرنا ہے۔ جگر مراد آبادی کے آتش گل میں شامل جتنی غزلیں ہیں سبھی کے سبھی آپ کو نہیں پڑھنے ہیں، سب میں الگ الگ دیا ہوا ہے، اسی لیے میں کہہ رہا ہوں کہ یہ سلیبس کی ہارڈ کاپی یا سافٹ کاپی آپ کے پاس ہونی چاہیے۔ یہاں پر آتش گل سے محض 10 غزلیں آپ کو پڑھنا ہے۔ اصغر گنوی کی نشاط روح غزلوں کا مجموعہ ہے جہاں آپ کو 10 غزلیں پڑھنی ہیں۔ یگانا چنگیزی جو کہ غالب شکن کہے جاتے تھے، ان کی آیات وجدانی ہے، ابتدائی 10 غزلیں ہمیں پڑھنی ہے۔ فراق گورکھپوری کی گل نغمہ کی ابتدائی 10 غزلیں ہمیں پڑھنی ہیں۔ اس کے علاوہ مجروح سلطان پوری کی غزلوں کی 5 غزلیں غزل، ان کی غزلوں کا جو مجموعہ ہے وہ ہے غزل۔ یہاں سے آپ کو 5 غزلیں دیکھنی ہیں۔ کلیم عزیز جن کی شاعری میں، جن کے کلام میں میر کی طرز پائی جاتی ہے، ان کا پہلا شعری مجموعہ وہ جو شاعری کا سبب ہوا، یہاں سے آپ کو ابتدائی 5 غزلیں دیکھنی ہیں۔ شہر یار کی اسم اعظم ان کی غزلوں کا مجموعہ ہے جس میں 5 غزلیں دیکھنی ہیں۔ عرفان صدیقی میں عشق نامہ ان کی غزلوں کا مجموعہ ہے جس میں ابتدائی 5 غزلیں دیکھنی ہیں۔ تو یہ آپ کو تیسرے یونٹ میں پورے کے پورے غزلوں پر ہی جو ہے پورا یونٹ ہے۔ چوتھا یونٹ ہمارا بہت اہم ہونے والا ہے جو کہ نظم سے متعلق ہے۔ صنفی شناخت، نظم کی پہچان، نظم کی حیت، نظم کے اقسام اور اردو نظم نگاری کا آغاز و ارتقاء کس طرح ہوا، اس کی تاریخ ہمیں دیکھنی ہے، اور جو اہم نظم نگار ہیں انہیں ہمیں مطالعہ کرنا ہوگا۔ تو آئیے دیکھتے ہیں کون کون سے نظم نگار ہیں، ان کی کون کون سی نظمیں ہیں۔ تو نذیر اکبر آبادی کی، جسے عوامی شاعر کہا جاتا ہے، ان کی مفلسی، آدمی نامہ اور بنجارہ نامہ جو کہ بہت ہی اہم نظمیں ہیں۔ محمد حسین آزاد کی شب قدر، صبح امید۔ الطاف حسین حالی کی نشاط امید، برکھا رود اور مناجات بیوہ۔ اسماعیل میرٹھی جو کہ بچوں کے شاعر کہے جاتے ہیں، خدا کی صنعت، آثار سلف۔ اکبر آبادی جسے طنز کا امام کہا جاتا ہے، طنز نگاری کی شروعات انہی سے ہوتی ہے۔ ان کی نظمیں ہیں فرزی لطیفہ، برق کلیشہ، دربار دہلی۔ اس کے علاوہ برج نارائن چکبست، رامائن کا آخری سین، خاک ہند، حب وطن۔ اس کے علاوہ علامہ اقبال کے لالائے صحرائی، سوائے امید، ساقی نامہ، ذوق و شوق، لینن، خدا کے حضور میں۔ یہاں جو علامہ اقبال سے متعلق جو نظمیں ہیں، ساقی نامہ، ذوق و شوق، لینن، خدا کے حضور میں، یہ ان کی نظموں کا مجموعہ ہے بال جبریل۔ اس میں آپ کو سبھی نظمیں مل جائیں گی۔ ساقی نامہ، ذوق و شوق، لینن، خدا کے حضور میں، یہ تینوں نظمیں بال جبریل میں آپ کو مل جائیں گی۔ جوشملی آبادی کی کسان، جنگل کی شہزادی، شکست زندہ کا خواب، یہ 3 نظمیں جوشملی آبادی کی پڑھنی ہوگی۔ میراجی جن کا اصل نام ثناء اللہ ڈار ہے، ان کی نظمیں کلرک کا نغمہ محبت، جاتری، سمندر کا بلاوا۔ فیض احمد فیض کی نظمیں بہت ہی زیادہ امپورٹنٹ، وی وی آئی کہہ سکتے ہیں۔ نذیر اکبر آبادی، محمد حسین آزاد اور الطاف حسین حالی، محمد حسین آزاد اور فیض احمد فیض،
اور اختر الایمان، یہ 4-5 ایسے نظم نگار ہیں جن کی نظمیں بہت ہی زیادہ امپورٹنٹ ہے ہمارے امتحانات کے لیے، خاص کر کے UGC نیٹ کے لیے۔ اختر الایمان کی نظمیں ایک لڑکا، پگڈنڈی اور باز آمد۔ اس کے علاوہ مخدوم محی الدین کی چاند تاروں کا بن حویلی انقلاب۔ دیکھیے مخدوم محی الدین قادری کی یہ جو چاند تاروں کا بن ہے، سیدھے پوچھ لیتا ہے چاند تاروں کا بن مخدوم محی الدین کی نظم۔ اور نون میم راشد کی حسن کوزاگر، مکمل نظم پڑھنی ہے۔ ساحل لدھیانوی کی چکے، تاج محل، گریز، اور آخر میں شفیق فاطمہ شعرا، بازیابی، باز گشت۔ ان نظموں کا مطالعہ ہمیں یونٹ 4 میں کرنے ہوں گے۔ یونٹ 5 جہاں پر فکشن سے متعلق ہے، یونٹ 5 فکشن سے متعلق ہے، جس میں ہمیں داستان اور ڈرامہ کا مطالعہ کرنا ہوگا۔ داستان کا فن اور روایت، اردو کے اہم داستان گو اور داستانیں۔ دیکھیے ریپیٹیشن ہوں گے، جو تاریخ سے متعلق ہیں وہ ضرور ریپیٹیشن ہوں گے، کیونکہ وہ تاریخ میں بھی آئیں گے اور اپنی تخلیقات کے تحت بھی آئیں گے، تو ہمیں یہاں ریپیٹیشن دیکھنے کو ملے گا۔ ملا وجی کی سبرس، جو کہ ہم تاریخی زبان اردو میں بھی دیکھا، ان کی کتب مشتری ہم نے اصناف کے یونٹ میں دیکھا۔ فضل علی فضلی کی کربل کتھا، جو ہم نے مثنوی کی یونٹ میں دیکھا، اور یہاں پھر داستان اور ڈرامہ یہاں بھی ہم دیکھ رہے ہیں، کیونکہ حیت وہ مثنوی کی تھی لیکن اس میں داستان بیان کیے گئے تھے، اس لیے دونوں یونٹ میں پائے گئے، مثنوی میں بھی اور داستان میں بھی۔ ایسے ہی انشاءاللہ خان کے رانی کیتکی کی کہانی، جس میں صرف اور صرف ہندی الفاظ کے استعمال ہوئے ہیں۔ میر امن کے باغ و بہار، جو کہ انٹر سے ہم لوگ پڑھتے ہوئے آ رہے ہیں۔ رجب علی بیگ سرور کے فسانہ عجائب، اور میر محمد تقی خیال کے بوستان خیال۔ اس کے علاوہ یہ تو داستان تھی، اب یہاں سے 3 نمبر پوائنٹ سے ہم ڈرامے کا فن اور آغاز و ارتقاء کا مطالعہ کرنا ہوگا۔ چوتھے پوائنٹ میں اہم ڈرامہ نگار کو بھی ہمیں دیکھنا ہوگا اور ان کے ڈرامے کو بھی ہمیں دیکھنا ہوگا، جیسے کہ امانت لکھنوی کی اندر سبھا، آغا حشر کاشمیری کی یہودی کی لڑکی، امتیاز علی تاج کی انارکلی، جس پر فلم بھی بن چکی ہے، حبیب تنویر کی آگرہ بازار، جو کہ نذیر اکبر آبادی کو پیش کیا گیا ہے، محمد حسن کا ضحاک۔ یہ ڈرامے ہیں اور یہ ڈرامہ نگار ہیں۔ جتنی امپورٹنٹ ڈرامہ ہے اتنے ہی امپورٹنٹ ڈرامہ نگار بھی ہے، کیونکہ ہمیں یہاں ڈرامے کے بارے میں یونٹ میں دیا ہے، لیکن کہیں نہ کہیں اسی پس منظر میں ڈرامہ نگار کے بارے میں بھی سوال پوچھ لیے جاتے ہیں، اور زمانی ترتیب بھی یہاں پوچھ لی جاتی ہے۔ چھٹا یونٹ یہ بھی فکشن سے متعلق ہے، یہ بھی فکشن سے متعلق ہے، یعنی افسانوی نثر سے متعلق ہے، افسانوی نثر سے متعلق ہے، فکشن سے متعلق ہے، جہاں پر ناول اور افسانے کا ہمیں مطالعہ کرنا ہوگا۔ کون کون سے ہیں؟ سب سے پہلے تو ناول کا جو فن ہے اس کا آغاز اور ارتقاء کی تاریخ ہمیں دیکھنی ہوگی، اور اردو میں جو اہم ناول نگار بنے اور ان کے جو ناول ہوئے ان کا مطالعہ کرنا ہے۔ ناول نگاروں کا بھی مطالعہ ہمیں کرنا ہوگا، جس میں اہم ناول نگاروں کا نام یہاں دیا گیا ہے۔ پنڈت رتن ناتھ سرشار کی جو فسانہ آزاد ہے، جس میں داستان اور ناول کے بیچ کی کڑی اسے کہا جاتا ہے۔ ڈپٹی نذر احمد کی توبۃ النصوح،
जो कि नावल निगारी का बाबाए आदम कहा जाता है डिप्टी नज़ीर अहमद को, और उनका पहला नावल मेरातुल उरूस, लेकिन यहाँ मेरातुल उरूस के बारे में दिया नहीं है, तौबतुन नसूह के बारे में दिया है, जो ये भी काफ़ी ही अहम नावल है डिप्टी नज़ीर अहमद के। अब्दुल हलीम शरर के फिरदौसे बरी और मिर्ज़ा हादी रुसवा की उमराव जान अदा, यहाँ से तो क्वेश्चन इंपॉर्टेंट पूछा ही जाता है। प्रेमचंद के गोदान, यहाँ से तो किरदार भी पूछ लिया जाता है। और इस्मत चुगताई की टेढ़ी लकीर, यहाँ से भी किरदार पूछ लिए जाते हैं। तो चलिए देखते हैं और कौन कौन से अहम नावल निगार हैं। तो बेदी हैं, राजेंद्र सिंह बेदी की एक चादर मैली सी, कुरतुल ऐन हैदर की आग का दरिया, शौकत सिद्दीकी की खुदा की बस्ती। यहाँ तो सीधा क्वेश्चन पूछ लिया जाता है, खुदा की बस्ती, उदास नस्लें और बस्ती, ये जो 3 नावल है, इसको मिला जुला के हर बार सवाल आता है और लोग कंफ्यूज होते हैं कि अब्दुल्ला हुसैन की उदास नस्लें है या बस्ती है या खुदा की बस्ती है, और इसी 3 नावल को हेर फेर करके हर बार सवाल पूछता है और गलती हो जाती है। ये बहुत अहम नावल है इनके, और तीनों के तीनों नावल निगार के अहम नावलों को यहाँ रख दिया गया है। तो इसको बहुत ही इम्पोर्टेंट टॉपिक समझ के आपको पढ़ना है, उदास नस्लें, खुदा की बस्ती और बस्ती। इलियास अहमद की फायर एरिया, इसके बाद अफसाने हैं 3 नंबर से, जहाँ अफसाने का फन और इर्तका, हमने कहा ना जितनी भी जगह असनाफ के बारे में सिलेबस में दिया है वहाँ आपको फन और उसकी इर्तका कंपलसरी पढ़नी ही है। फिर उर्दू के अहम अफसाना निगार और उनके अफसाने, कौन कौन है अहम अफसाना निगार और अफसाने, ये भी देखते हैं। देखिए यहाँ मैं एक बात कहना चाहूँगा कि जब फिक्सन की बारी आती है तो दास्तान और ड्रामे और नावल तो मुख्तसर हमें लगता है, क्योंकि वहाँ एक एक नावल ही पढ़ना है और उनके किरदारों को देखना है। लेकिन यहाँ जब हम अफसाने में आते हैं तो यहाँ मसला थोड़ा पेचीदा हो जाता है, क्योंकि एक एक अफसाने निगार के अफसाने मजमूए दिए जाते हैं। यहाँ ये नहीं है कि एक अफसाना पढ़ लेना, 2 अफसाना पढ़ लेना, एक अफसाने मजमूए में 10-10, किसी में 12-12, किसी में 5-5, 6-6, 9-9 अफसाने होते हैं। अब पूरे के पूरे अफसाने मजमूए यहाँ दिए गए हैं। जैसे प्रेमचंद के वारदात में अफसानवी लगभग 11 या 13-14 अफसाने हैं उसमें। सादत हसन मंटू, इनके ठंडा गोश्त जो अफसानी मजमुआ है और अफसाना भी है, तो इस मजमुए में जितने भी अफसाने हैं सभी अफसाने हमें पढ़ने होंगे। और कृष्णचंद्र की हम बहसी हैं, अफसानी मजमुआ है। और राजेंद्र सिंह बेदी अपने दुख मुझे दे दो, अपने दुख मुझे दे दो। देखिए राजेंद्र सिंह बेदी आपको नावल और अफसाने दोनों जगह मिलेंगे। यहाँ अफसाने में दिया है और यहाँ देखिए राजेंद्र सिंह बेदी की एक चादर मैली से नावल भी दिया गया है। तो कहीं ना कहीं रिपीटेशन होता है, इस बात का ध्यान रखना है। इस्मत की चोटें, ख्वाजा अहमद अब्बास की एक लड़की, ये अफसानी मजमुए हैं, सारे के सारे अफसाने मजमुए हैं। यहाँ सिंगल अफसाने की बात नहीं है, जिस तरह के नावल और दास्तान और ड्रामे में सिंगल बात हुई, ऐसा नहीं है। यहाँ मजमुए पर बात हो रही है और कई अफसाने उसमें शामिल हैं। अगला देखते हैं कुरतुल ऐन हैदर की रोशनी की रफ्तार, सुहेल आज़म आबादा की अलाव, जिलानी बानो की रास्ता बंद है, सुरेंद्र प्रकाश के बिजू का, गियास अहमद गद्दी के बाबा लोग, इकबाल मजीद की तमाशा घर। चलिए अगला यूनिट हम देखते हैं जो कि है यूनिट 7, जहाँ पर तनकीद व तहसील। देखिए शेरी सिन्फ और नसरी सिन्फ के कुछ हिस्से हमने देखा, और यहाँ नसरी सिन्फ का ही एक अहम हिस्सा है तहकीक व तनकीद, जो कि हायर एजुकेशन के लिए बहुत इम्पोर्टेंट है। यहाँ से सवाल कंपलसरी आते हैं।
तनकीद की तारीफ और उसकी अहमियत। यहाँ आपको तनकीद का फ़न और इर्तिका नहीं लिखा है, बल्कि तनकीद की तारीफ और उसकी अहमियत लिखी गई है। तो कहीं ना कहीं तनकीद की थोड़ी बहुत तारीफ भी आ जाएगी आप जब पढ़ेंगे, और तनकीद की तारीफ से मुराद है तनकीद का फ़न। तो फ़न कहीं ना कहीं आ ही जाता है, और कहीं ना कहीं तारीफ उसकी थोड़ी बहुत आ ही जाती है। तज़किरों की तनकीद और मशरक़ी तसव्वुर तनकीद। मशरक़ में यानी हमारे जो ईस्टर्न कंट्रीज़ हैं, यहाँ किस तरह की तनकीद का तसव्वुर रहा, ये हमें देखना होगा। यानी ये भी तारीख़ी मैटर है, तज़करा ये भी तारीख़ी मैटर है। तो इन चीज़ों को हमें देखना होगा। कौन कौन मशरक़ी तसव्वुर तनकीद हैं? तो इरफान अरबी शरियात में देखिए, अरब के जो तनकीद निगार है वो भी मशरिक़ में आते हैं। हिंदुस्तान में जो तनकीद निगार है वो भी मशरिक़ में आते हैं। इसके अलावा पाकिस्तान और इधर के जो भी ममालिक है वो सारे के सारे मशरिक़ में आते हैं। इसलिए मशरिक़ी तसव्वुर में आपको अरबी के जो अरबी और फ़ारसी और संस्कृत और उर्दू चारों ज़बान के जो है कि तनकीद का तसव्वुर आपको देखने को मिलेगा। तो अरबी शरियात में सलाम उजमी, इब्ने कुतिया, कुदामा बिन जाफ़र, इब्ने रशीक, इब्ने खुल्दुम, अब्दुल काहिर हरजानी। फ़ारसी शरियात में अमीर केकाउस, इब्ने सिकंदर, इब्ने काबूस, रशीदुद्दीन वतावत, शम्स, कैस राजी, उरूजी, समरकंदी। और संस्कृत की शरियात में भरत मुनि, अभिनव गुप्त, आनंद वर्धन, आचार्य शंकक। इसके बाद मगरिबी तसव्वुर तनकीद। मगरिब में तनकीद का क्या तसव्वुर रहा, इसके मुतालिक कुछ अहम तनकीद निगार हैं जिनका मुताला हमें ज़रूर करना है, लेकिन यहाँ T.S. एलियट ज़्यादा अहम है। और बाकी अफलातून, अरस्तु, जॉन्स और I.A. रिचर्ड, मैथ्यू आर्नल्ड, इन सभी तनकीद निगारों का हमें मुताला करना होगा। इसके बाद 5वां पॉइंट में आता है दबिस्तान तनकीद। तनकीद के मुख्तलिफ दबिस्तान हैं, जिसमें तासुराती, मार्क्सी, जमालियाती, नफ्सियाती, साइंटिफिक, वतनी, हैयती, असलूबियाती। इसका मुताला हमें करना होगा। उर्दू के अहम नाक़िदीन। अब जो हमारा मेन पॉइंट है, उर्दू के मुतालिक जो नक़ात रहे हैं उनका VVI आपको वेरी इम्पोर्टेंट टॉपिक समझकर मुताला करना होगा, क्योंकि यहाँ से सवाल लाजमी है, जिसमें मोहम्मद हुसैन आज़ाद, हाली, इमदाद इमाम असर, शिबली, एहतसाम हुसैन, कलीमुद्दीन अहमद, आल अहमद सुरूर, मोहम्मद हसन और शमशुर रहमान फारूकी, गोपीचंद नारंग, शकीलुर रहमान, वज़ीर आगा, मजनू गोरखपुरी, शबीह उल हसन। ये हैं सारे के सारे नाक़िदीन। और इसके अलावा हमें तहकीक का भी मुताला करना होगा, जहाँ तहकीक की अहमियत, फ़न और थोड़ी इर्तिका पर ध्यान देना होगा। तहकीक और तनकीद का बाहमी रिश्ता क्या है, यहाँ इम्पोर्टेंट बन जाता है, क्योंकि तनकीद और तहकीक साथ साथ चलने वाली चीज़ें हैं। इसीलिए तनकीद और तहकीक का जो रिश्ता है उसके ताल्लुक़ से हमें बहुत ही ध्यान से मुताला करना होगा। उसूल तहकीक और तरीक़ाए कार, कौन कौन से तहकीक के तरीक़े हैं, इसी तरह से तनकीद के भी कौन कौन से तरीक़े हैं, तरीक़ाए कार हैं, उन चीज़ों को भी हमें पढ़ना होगा। उर्दू के अहम मुहक्किक कौन कौन हैं? देखिए, यहाँ पर क्या है कि नाक़िदीन भी हैं और मुहक्किकीन भी हैं। तो होता क्या है कि कुछ नक्काद हैं जो मुहक्किक भी हैं, लेकिन नाक़िदीन की जो तादाद है वो काफ़ी ज़्यादा है, लेकिन मुहक्किक के कम है। तो आप इस तरह से एक ट्रिक अपना सकते हैं
कि मुहक्किकों को याद कर लें, बाकी तनकीद अपने आप छांट सकते हैं कि कौन मुहक्किक है और कौन तनकीद निगार है, क्योंकि ज़ुमरा बंदी बनाने के लिए आपको क्वेश्चन दे दिए जाते हैं कि इनमें से कौन नाकिदीन है, आप इसका इंतखाब कीजिए। तो इस तरह के सवाल पूछते हैं, या कई बार जोड़ी भी बनाने के लिए कहा जाता है। तो ये था हमारा यूनिट 7। यूनिट 8 में गैर अफसानी नस्र है, जहाँ पर ऐसी नसरी असनाफ है जहाँ पर कहानी तो नहीं होते लेकिन उनकी अहमियत उर्दू ज़बान में मुसल्लिम है। देखते हैं इसमें क्या है। इसमें भी सवाने और खुदनवीस, सवाने निगारी का फ़न और इर्तिका, इन चीज़ों का मुताला करना है। उर्दू के अहम जो सवाने निगार हैं और उनके सवाने कौन कौन से हैं, इसका भी मुताला करना होगा, जिसमें अल्ताफ़ हुसैन हाली की हयात जावेद बहुत अहम है, अल्लामा शिबली नोमानी के अल-फारूक और उर्दू के खुदनवीस सवाने। देखिए, सवाने जो दूसरों की ज़िंदगी के मुतालिक होती हैं उसे सवाने कहा जाता है, लेकिन जो खुद अपने बारे लिखे, अपनी ज़िंदगी के बारे लिखे, तो उसे हम खुदनवीस सवाने कहते हैं। जिसमें अख्तरुल ईमान की खुदनवीस से इस आबाद खराबे में, आल अहमद सुरूद की ख्वाब बाकी है, मसूद हुसैन की वरूद मसूद। इसी तरह से चौथा पॉइंट में उर्दू में मकतूब निगारी का फ़न और इसका आगाज़ और इर्तिका देखना है, जो कि गैर अफसानवी सिन्फ है मकतूब निगारी, जिसकी शुरुआत 50 साल की उम्र में किन्होंने की थी? गालिब ने अपनी 50 साल की उम्र में मकतूब निगारी शुरू की, और उर्दू दुनिया में जो आज तक मकतूब निगारी में एक रिवायत थी, मुरासले की, उसे गालिब ने मुकालमा बना दिया, यानी डायलॉग बना दिया। फेस टू फेस बात करने के अंदाज में उन्होंने मकतूब तहरीर की और मकतूब निगारी के बानी बन गए। तो यहाँ पर जो अहम मकतूब निगार हैं वो जाहिर सी बात है गालिब ही होंगे। उनका पहला खुतूत के मजमुआ जो उर्दू मुअल्ला के नाम से जाने जाते हैं, इसका मुताला करना। इसके अलावा मौलाना अबुल कलाम आज़ाद के गुबार खातिर, जो कि जेल में लिखे गए जो खुतूत, उन्हीं का मजमुआ किया गया बाद में। ये भी बहुत इम्पोर्टेंट है, लेकिन चूँकि गालिब ने इस सिन्फ की शुरुआत की थी, इसीलिए उनका नाम बहुत ज़्यादा अहम है और उनका जो खुतूत का मजमुआ वो भी बहुत ज़्यादा अहम है। छठा पॉइंट पे उर्दू में मजमून निगारी, ये एक नई सिन्फ है जिस पर सर सैयद अहमद ने काफ़ी ज़्यादा काम लिया और हमारे कौम को सुधारने के लिए, तालीम से रग़बत पैदा करने के लिए उन्होंने मज़ामीन से काफ़ी ज़्यादा मदद ली। इसकी आगाज़ और इर्तिका जहाँ पर आप सर सैयद को पाएंगे, और उनकी जो मज़ामीन हैं उसका भी हमें मुताला करना होगा। इसके अलावा उर्दू इंशाइया निगारी का फ़न और उसका आगाज़ और इर्तिका। हमने कहा ना कि जहाँ भी सिन्फ की बात आए तो आगाज़ और इर्तिका, फ़न, हयात, ये आपको पढ़ना ही पड़ेगा। देखिए, मज़मून और इंशाइया दोनों में कुछ फ़र्क है जो मुताले के दौरान हमें पता चलता है। ऐसे दोनों मिलता जुलता है सिन्फ, इंशाइया और मज़मून, लेकिन कुछ माइनर डिफरेंस है जो कि मुताला करने वाला जब मुताला करता है तो उस फ़र्क को समझते हैं। उर्दू के अहम इंशाइया निगार और उनकी इंशाइये, जिसमें सज्जाद हैदर यलदरम, मुझे मेरे दोस्तों से बचाओ, कन्हैया लाल कपूर के गालिब, जदीद शुअरा की महफिल में, रशीद अहमद सिद्दीकी की चारपाई और वकील साहब। इसके अलावा रशीद अहमद सिद्दीकी के अलावा पितरस बुखारी, जो कि बहुत इम्पोर्टेंट है इंशाइये के लिए। इंशाइये के लिए पितरस बहुत इम्पोर्टेंट है, इसको VVI आप मान के पढ़िएगा। अहमद जमाल पाशा
کپور کا فن، شامات اعمال اور مشتاق احمد یوسف کی جنون لطیفہ، گھر میں آنا مرغیوں کا۔ اس کے علاوہ 10واں پوائنٹ میں اردو میں خاکہ نگاری کا فن، یہ بھی ایک صنف ہے خاکہ نگاری کا فن۔ آغاز و ارتقاء کی تاریخ پڑھنی ہوگی۔ اردو میں اہم جو خاکہ نگار ہوئے ان کا بھی ہمیں مطالعہ کرنا ہے، جس میں مولوی عبدالحق کی نامدیو مالی اور رشید احمد صدیقی کی کندن کا ہمیں مطالعہ کرنا ہوگا۔ اور فرات اللہ بیگ جو کہ نذیر احمد کے شاگرد تھے، ان کی نذیر احمد کی کہانی کچھ ان کی اور کچھ میری زبانی، یہی وہ خاکہ ہے جس سے خاکہ نگاری کا آغاز ہوتا ہے، اور خاکہ نگاری کے فرات اللہ بیگ بانی بن جاتے ہیں۔ 12واں میں اردو میں سفر نامہ کا آغاز و ارتقاء۔ اردو میں سفر نامہ نگاروں کے اور ان کے سفر نامے، جو اردو میں اہم سفر نگار ہوئے ان کے جو سفر نامے چھاپے گئے ان کو یہاں مطالعہ کرنا ہوگا۔ سر سید احمد کے مسافران لندن، شبلی نعمانی کے سفر نامہ روم و مصر و شام، ابن انشائی کی ابن بطوطہ کے تعاقب میں، اور مجتبیٰ حسین کی جاپان چلو خاکہ کا مطالعہ کرنا ہوگا۔ 9واں اردو کے ادبی دبستان اور ادارے اور تحریکات و رجحانات۔ اردو کے مختلف اوقات میں مختلف جس طرح سے دبستان بنے، سب کی اہم بھومکا رہی، سب کی اہم رول رہا، اس چیز کو ہمیں یہاں مطالعہ کرنا ہوگا۔ جیسے دبستان دہلی، 2 نمبر میں دبستان لکھنؤ، فورٹ ولیم کالج، دلی کالج، دارالترجمہ عثمانیہ، اردو اصلاح زبان کی روایت، یہ سبھی کے سبھی دبستان اور رجحانات ہیں، ان کا مطالعہ ہمیں کرنا ہوگا۔ 7واں میں اردو میں ایہام گوئی ایک شاعری کہنے کا ایک نیا اسٹائل، ایک نئی طرز تھی، جس کا مطالعہ ہمیں یہاں کرنا ہوگا۔ اس کے بعد اردو ادب میں رومانی تحریک، یہ جو رومانی تحریک ہے ایک طرح کا رجحانات ہے، رجحاناتوں میں سے ایک رجحان ہے اردو میں رومانی تحریک، علی گڑھ تحریک، اسی طرح سے ترقی پسند ادبی تحریک، حلقۂ ارباب ذوق، جدیدیت اور مابعد جدیدیت۔ یہاں پر ساتھیوں ایک بات دھیان رکھیے گا کہ حلقۂ ارباب ذوق اور ترقی پسند تحریک، ان دونوں میں کانفلکٹ ہے، ان دونوں میں شبہ ہے، تو اس کو دھیان سے پڑھیے گا۔ سر سے جہاں بھی آپ پڑھتے ہوں گے، جن سے بھی آپ پڑھتے ہوں گے، ان سے خاص طور پر اس ٹاپک پر دھیان دینا پڑے گا۔ جدیدیت اور مابعد جدیدیت، ان دونوں کا مطالعہ ہمیں کرنا ہوگا۔ کس کے تحت؟ تو ادبی دبستان اور تحریکات کے تحت۔ اور آخری یونٹ ہمارا بچتا ہے اردو کی دیگر شعری اور نثری اصناف اور حیتیں۔ کچھ ایسی شعری اصناف ہیں اور کچھ نثری اصناف بھی ہیں، ان کی جو ہے حیتیں ہمیں دیکھنی ہوگی۔ تو کون کون سی ہے؟ جیسے ربائی، قطع، شعر آشوب، ریختی، واسوق، تضمین، مثلث، مربع، مخمس، یہ نظم کے اقسام ہیں۔ گیت، چہر، بیت، ہائیکو، ترائلے، ثلاثی، تبصرہ، رپورتاج، پیروڈی، یہ سبھی کے سبھی اصناف ہیں۔
اس کا ہمیں مطالعہ کرنا ہوگا۔ ترجمہ اور ذرائع ابلاغ۔ ترجمہ کا فن کیا ہے، ٹرانسلیشن کا، اور اس کی کیا روایت رہی، اس کو تاریخ کے حوالے سے دیکھیں گے۔ اور ریڈیو فیچر، اداریہ نگاری، کالم نگاری، منظر نامہ اور کمنٹری، یہ سارے کے سارے ذرائع ابلاغ ٹاپک کے تحت آتے ہیں، جس کا مطالعہ ہمیں بہت ہی لازمی ہے۔ اس طرح سے آج کا ہمارا یہ سلیبس پورا کا پورا ہم لوگوں نے دیکھ لیا۔ اس کی ہارڈ کاپی یا سافٹ کاپی اپنے موبائل پر رکھ لیں، کیونکہ یہی وہ ہتھیار ہے جس کے تحت آپ کو تیاری کرنی ہوگی۔ آج کے اس ویڈیو میں یہیں تک، ملتے ہیں پھر UGC نیٹ کے پریویس ایئر کوشچن کے ساتھ اگلے ویڈیو میں۔ تب تک کے لیے خدا حافظ۔